अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक का बड़ा करम और एहसान है। और सर्दी तो काफ़ी ज़्यादा ठंड हो गई हुई है, और ठंड में जब तक हम शामी कबाब ना खाएं तो मज़ा नहीं आता फिर शाम गुजारने का या ठंड का जो है ना। अच्छा, मैंने ना एक हाथ से मोबाइल पकड़ा हुआ था और मुझे नहीं समझ आ रही थी तो कहाँ पे मेरा मोबाइल जा रहा है, कहाँ पे वीडियो बन रही है, कहाँ पे मेरे शामी कबाब जा रहे हैं, कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। सब कुछ ना मैसअप हो रहा था। और मेरे हस्बैंड जो है ना वो मुझे कह रहे थे कि ना मुझे बना के, तो एक तो मैं थोड़ा सा ना अभी मेरा मूड डिस्टर्ब हुआ हुआ था, और ऊपर से ना मेरे हस्बैंड ने मुझे फरमाइश लगा दी थी, तो मैं बस ना जल्दी जल्दी और गुस्से गुस्से में लगी हुई थी। मैं कहा चले इनको तो बना के ना, उन्होंने मुझे ना 2-3 ही कही थी, मैंने ना पूरी ना देखें कितनी ज़्यादा उनको बना के दे दी। और जब मैंने उनको दी ना तो वो हंसने लग के कहते कि मैंने तुम्हें 1-2 कही थी और तुमने इतनी सारी बना के दे दी। तो खैर एनीवेज फिर हमने सबने मिलके ही खा ली थी। तो मेरी ना 4-5 दिन से ना बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हुई हुई थी। आपको पता है कि मौसम जो है ना वो इसी तरह का ही है, तो पूरे घर में मेडिसन्स और पता नहीं क्या कुछ ना, मतलब बच्चों का मेरा सबका बुरा हाल था। तो बच्चों ने फरमाइश कर दी कि हमने ना पिज़्ज़ा खाना है, तो मेरे हस्बैंड ने ना फिर हमने ना पिज़्ज़ा ऑर्डर कर दिया था। 2 लार्ज पिज़्ज़ा मंगवाए थे, एक तिक्का पिज़्ज़ा था और एक फजीता पिज़्ज़ा था। तो मैं जो है ना सिर्फ एक भी नहीं, बस हाफ स्लाइस मैंने ना पिज़्ज़े का खाया था, और उसमें भी मुझे इतनी ज़्यादा ना मिर्चें लगी, पता नहीं क्यों। या तो मेरे ज़ुकाम की वजह से जो है वो मेरा थोड़ा सा जो है ना वो टेस्ट ख़राब हुआ हुआ था, या पता नहीं पिज़्ज़े में वैसे ही मिर्चें बहुत ज़्यादा थी, तो ना मुझे ना काफ़ी ज़्यादा मिर्चें लगी थी। तो खैर एनीवेज ये काफ़ी ज़्यादा पिज़्ज़ा मतलब कि ऑर्डर हो गया था, तो ये काफ़ी ज़्यादा बच गया था, बच्चों ने ना फिर बाद में खा लिया था। तो अभी जो है वो आप लोग फिर यही सोचेंगे कि मैं तो ऑलरेडी डाइटिंग पे हूँ, तो मैं इतना ज़्यादा, वैसे मेरे हस्बैंड की ना पूरी कोशिश थी कि वो मेरी ना डाइटिंग को ना किसी तरह से ना तबाह बर्बाद कर दें, लेकिन मैंने जो है ना वो अपनी डाइटिंग को ना तबाह बर्बाद नहीं होने दिया। और मैंने ना जस्ट हाफ स्लाइस ही जो है ना वो पिज़्ज़े का खाया था, और मेरे हस्बैंड ना यहाँ पे नाकाम कोशिश कर रहे थे कि उनसे ना किसी तरह से ना ये पिज़्ज़ा के ना बॉक्सेस जो है ना वो खुल जाएं। तो खैर फाइनली वो अपने मिशन में कामयाब हो गए थे, लेकिन अपने दूसरे मिशन में कामयाब नहीं हुए थे, जो मिशन उनका था ना मुझे खिलाने वाला, कि ये मैं ना किसी तरह से ना 2-3 स्लाइस जो है ना वो मैं खा लूँ पिज़्ज़ा के। मैंने तो कभी अच्छे वक्तों में 2-3 स्लाइस पिज़्ज़ा के नहीं खाए थे, तो अभी तो फिर मैं जो है ना वो बहुत ज़्यादा जो है इन चीज़ों को अवॉइड किया हुआ है। तो मैंने ना जस्ट ये वाला ना हाफ़ खाया था, लेकिन मुझे इस पे जो सॉस डाली होती है ना मुझे वो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, वो ना इसका टेस्ट ही बिगाड़ देती है। तो खैर उसके बाद ना चाय की फरमाइश हो गई थी, और ना पूरे हमारे घर में ना सवाए मेरे सब लोग चाय पीते हैं, और मैं बड़ी आप लोगों को वीडियोस में ऐसे बना बना के चाय और बड़े अच्छे तरीके से दिखा रही होती हूँ कि हाँ जी चाय बन रही है और हम चाय पी रहे हैं। मैं बिल्कुल नहीं पीती, बहुत कम ऐसा चांस होता है कि कभी हुआ कभी कि नाश्ते में वो भी हाफ कप ले लूँ बगैर चीनी के, बहुत कम। या कहीं हम बाहर गए हों तो थकन हुई हुई हो, तो बस कभी मूड पे डिपेंड कर जाता है, अदरवाइज़ मैं बिल्कुल भी चाय नहीं पीती, मेरे अलावा बाकी सब पीते हैं। तो ये देखें जी हमारे घर का हाल। और अभी जो है वो मेरी हेल्पर नहीं आई थी, और कपड़े इतने ज़्यादा समेटने वाले थे, पूरी सफाई पूरे घर की करने वाली थी, हर चीज़ समेटने वाली थी। बच्चों को जो है ना वो आजकल छुट्टियां हुई हुई हैं, और बच्चों ने मत मारी पड़ी। सारा दिन मेरा काम है पागलों की तरह, मैंने ना कभी कहीं से कोई चीज़ उठा रही होती हूँ, कभी कहीं से कोई चीज़ उठा रही होती हूँ। तो अभी सुबह सुबह का टाइम था, तो अभी ना बुशरा ने आना था, तो मैं मतलब कि लगी हुई थी कि ना मैं जल्दी जल्दी से ना चीज़ें समेट लूँ, और मुझे जो है ना वो समझ ही नहीं आ रही थी कि मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ, कहाँ पे मैं इन चीज़ों को ना एंड करूँ। और ना फिर ना मैंने कहा चले मैं ना वीडियो थोड़ी सी बना के ना आप लोगों को भी दिखाती हूँ कि आपको मेरी वीडियोस में जो इतना साफ़ सुथरा घर नज़र आता है ना, वो एक्चुअली उसके पीछे जो है ना वो कितनी ज़्यादा मेरी मेहनत होती है। मतलब कि एक एक चीज़ जो है ना वो मैंने इस तरह से उठानी होती है। और ये नई LCD का ना मेरे हस्बैंड ने देखें क्या हाल किया है, कहीं कभी कहीं
اتار کے لگا رہے ہوتے ہیں اس کو, کبھی کہیں اتار کے لگا رہے ہوتے ہیں. اور انہوں نے نا یہ پردے جو ہے نا, مجھے اتنی سخت نفرت ہے نا, یہ ایسے مروڑ کے جو ہے نا رکھتے ہیں نا, میں جو ہے نا بہت مجھے برا لگتا ہے. پھر میں جب دیکھتی ہوں نا میں ان کو ٹھیک کرتی ہوں. میں نے بڑی دفعہ کہا ہے کہ ان کو نا اس طرح سے ہینگ کیا کریں, لیکن نہیں. تو موسم کافی اچھا تھا, دھوپ بہت اچھی نکلی ہوئی تھی, اور یہ میرے ہسبینڈ ہے باہر بیٹھے ہوئے تھے اور باتیں کر رہے تھے اپنے نا, پتہ نہیں کس کے ساتھ, بھائی کے ساتھ شاید باتیں کر رہے تھے نا, تو چھپ چھپ کے لگے ہوئے تھے باتیں کرنے. چھپ چھپ کے تو خیر نہیں کر رہے تھے, کہ میں نے اندر سے ویڈیو بنائی. میں نے کہا چلے میں آپ لوگوں کو بھی دکھاتی ہوں, کچھ پرسنل باتیں بھی ہوتی ہیں نا بندے کی اپنی, تو بندہ جو ہے وہ گھر کی ایسی نکڑ ڈھونڈ لیتا ہوتا ہے کہ چلو ہم یہاں پہ بیٹھ کے نا بات کرتے ہیں. تو میری نا اچانک ہی ان پہ نظر پڑی تھی, تو مجھے بڑی ہنسی آ رہی تھی ویسے نا, تو پھر میں نے ان کی بھی ویڈیو بنا لی. تو یہ دیکھیں یہ ان کا ٹیبل ہے, اور ٹیبل کا آپ یقین کریں یہ ٹیبل نا روز میں صاف کرتی ہوں, اور روز اسی طرح سے ہوتا ہے. تو نا میرے ہسبینڈ مجھے کہیں گے کہ اس کو نا تم نے ٹیبل کو نہیں چھیڑنا, ٹیبل کو تم نے ایسے ہی رہنے دینا. اور میں پریشان ہوئی پڑی تھی کہ میں کہاں سے شروع کروں گی یہ ساری چیزیں اٹھانی, اور کہاں پہ ختم کروں گی. آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ہیلپرز جو ہوتی ہیں وہ تو انہوں نے صرف جھاڑو لگانا ہے, پوچھا لگانا ہے, انہوں نے تو ایک تنکا جو ہوتا ہے نا, یہ کوئی ایک چیز بھی ادھر سے ادھر نہیں کرنی ہوتی. اور میں اپنے ہسبینڈ کو چھیڑتی ہوں کہ آپ کے پاس ماشاءاللہ سے اتنے سارے جوتے ہیں, میں نے کسی دن نا آپ کے جوتوں کا ولاگ بنانا ہے, اسی لیے میں آپ لوگوں کو جوتے دکھا رہی ہوں. تو ابھی جو ہے نا وہ میں باہر جا کے نا آپ کو ٹیرس میں بھی دکھاتی ہوں. باہر جو بہت اچھی جو ہے نا وہ دھوپ نکلی ہوئی تھی, شکر ہے ٹیرس میں نا اتنی زیادہ چیزیں نہیں بکھری ہوئی تھیں, ٹیرس تھوڑا سا نا نارمل ہی تھا ہمارا. تو یہ دھوپ دیکھ لیں کتنی اچھی نکلی ہوئی ہے نا. جہاں بھی مطلب کہ میں جا رہی تھی نا وہیں پہ کچھ نہ کچھ تھا. مجھے نا بہت زیادہ نا چیڑا ان چیزوں سے نا, میں چاہتی ہوں کہ ہر جگہ جو ہے نا جو چیز جہاں پہ ہو نا ہر جگہ بس مینیج کر کے رکھی ہوئی ہو. لیکن آپ کو پتہ بچوں والے گھر میں تو ایسا بالکل بھی پاسبل نہیں ہوتا, بچوں نے جو چیز جہاں سے اٹھانی وہاں تو بالکل نہیں رکھنی ہوتی. اور یہ چارپائی دیکھیں, یہ میری ہیلپر کے کام ہے, الٹی کر کے کھڑی کر کے گئی ہے. ہر چیز جو ہے نا میں نے ویڈیو بنانے کے پہلے میں نے تسلی سے ویڈیو بنائی ہے, ٹھیک ہے, اس کے بعد جو ہے نا وہ میں نے تسلی سے ساری چیزیں سمیٹی ہیں. تو اس کے بعد اللہ کا شکر ہے وہ سنڈے کا دن تھا. ویسے یہ میری آئی نہیں تھی ہیلپر نا اس دن, میں اپنی طرف سے ساری چیزیں سمیٹ رہی تھی. میں نے کہا اس کو چلو آ کے نا صفائی کر لے گی, لیکن وہ آئی نہیں تھی. تو میرے نا دوسرے سلیپر تھے جو سردیوں والے ہوتے ہیں نا, اس سے نا میرے پاؤں بہت زیادہ خراب ہو گئے تھے, نشان پڑ گئے تھے. پھر میں نے وہ پہننے چھوڑ دیے, پھر میں نے اپنی پرانی چپل پہ ہی واپس آ گئی. میں نے کہا پرانی ٹھیک ہے, یہی پہن لیتے ہیں. تو بس اسی طرح سے ابھی رات کا ٹائم ہو چکا تھا, ہم لوگ باہر نکلے ہوئے تھے. تو میرے ہسبینڈ نے مجھے کہا کہ نا کیا کھانا پینا ہے تم نے نا, تو میں نے کہا کہ میں سینڈوچ کھانا ہے. تو انہوں نے نا میرے لیے سینڈوچ آرڈر کر دیا تھا, خود چائے پینے لگ گئے تھے. میں نے تو چائے چھوڑ دی تھی ایک سپ لے کے, کیونکہ اس میں اتنی زیادہ انتہا درجے کی چینی تھی نا, میں آپ کو بتا نہیں سکتی. تو میں باہر کہیں بھی جاتی ہوں میں پریفر یہی کرتی ہوں کہ میں سینڈوچ کھا لوں, کیونکہ اس کے اندر نہ کوئی چیز ہوتی ہے, نہ کوئی گریسی کوئی چیز نہیں ہوتی, نہ ہی کوئی کیلوریز والی چیز ہوتی ہے کہ مطلب کہ جو ہے نا وہ آپ کو ڈسٹرب کرے. تو میں اپنے جم کا حساب رکھ کے بھی کھاتی ہوتی ہوں, کیونکہ جم جا کے جب آپ کو ایکسرسائز کرنی پڑتی ہے نا تو لگ پتے جاتے ہیں. تو یہ تھا جی میرا آج کا ولاگ. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر میرا ولاگ پسند آیا تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, ٹھیک ہے. آج کل ویسے بھی میرا چینل ڈاؤن جا رہا ہے, اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, ٹھیک ہے. اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر دیجیے گا. میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجیے گا, ٹھیک ہے. اللہ حافظ.